बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। वो कहते हैं ना, जब सांप गुजर जाए तो उसके बाद लकीर जितनी मर्जी पीट ले उसका कोई फायदा नहीं है। आज ऑपोजिशन को उनकी दलेरी की, उनकी बहादुरी की, उनके स्टांस की, उनकी डिटर्मिनेशन की अगर 100 में से 110 नंबर देने चाहिए तो बिल्कुल देने चाहिए। उन्होंने साबित किया कि खौफ वो चीजें नहीं होंगी और उन्होंने दरवाजे फैलांगे या जिस तरह भी की, जो उन्होंने कहा वो उन्होंने करके दिखाया। अब अगली खबर सुनिए। ज़ाहिर है ये कॉन्फ्रेंस रोकना कोई अकलमंदी थी ही नहीं, और इसके ऊपर सबसे बेहतरीन तबसरा कौमी असम्बली में जो अपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब साहब, उन्होंने किया। उनका देखें, जिसने भी अपोजिशन अलायंस की ये कॉन्फ्रेंस रोकने का मशवरा दिया है उसको इस 23 मार्च को, जिस दिन पाकिस्तान अपने कौमी अवार्ड देता है, उस दिन उसको डफर अवार्ड दिया जाए। अब इसका इशारा किसकी तरफ है? ये डफर अवार्ड किसको मिलना चाहिए? ये डफर अवार्ड का सबसे बड़ा मुस्तहिक कौन है? इस क्राइटेरिया के ऊपर सबसे बड़ा डफर कौन है? मेरा ख्याल है उमर अयूब साहब ने इस सिलसिले में जो कहना था वो उन्होंने कह दिया है। अब आज की इस जो कॉन्फ्रेंस है उसकी खूबसूरती क्या है? मैंने आपको कल कहा था कि मौलाना फजलुर रहमान मौलाना साहब इस मुल्क से बाहर हैं, कतर में हैं, तो अब वो तो नहीं आए, लेकिन अच्छी बात यह है कि उनकी जानिब से जो गफूर हैदरी साहब हैं वो शामिल हुए हैं। दूसरी अच्छी बात उनकी तरफ से यह है कि कामरान मुर्तजा साहब शामिल हुए, अच्छी बात है। उनसे हट के जमात इस्लामी ने भी अपनी नुमाइंदगी भेजी और उनके जो नायब अमीर हैं लियाकत बलोच साहब, वो भी इस कॉन्फ्रेंस के अंदर शरीक हुए हैं। अच्छा, मजेदार बात क्या है? मजेदार बात यह है कि ये कॉन्फ्रेंस अंदर हो रही है। अब ये अलग बात है कि पहले एफसी और पुलिस थी तो वो लोग चले गए, वो जैसे ही अंदर गए हैं तो अब एक बार फिर जो पुलिस और वहां पे एफसी है वो मुतहरिक दिखाई दे रही है। फिर आपको याद होगा एक बड़ा मशहूर किस्म का वहां का थाना सेक्रेटरिएट का SHO है अशफाक वड़ाइच उसका नाम है। अक्सर औकात लोगों से बदतमीजी करते, रौनत से, तकब्बुर से बात करते, और वो शख्स एक वो क्या कहना चाहिए, एक वो होती है ना बुरी रिप्यूट वाला शख्स, वो उस किस्म का एक पुलिस ऑफिसर वहां पे होता है। अब चूंकि मारंग बलोच और मंजूर पश्तीन तो नहीं आ रहे, वो वहां पे पता चल गया, लेकिन अब बताया गया है कि वो इस वक्त जो थाना सेक्रेटरिएट के SHO अशफाक वड़ाइच हैं वो अपनी नफरी के हमरा होटल के अंदर दाखिल हो गए। भला क्यों? इस हवाले से दो बातें हुई। पहली बात यह है कि जो सिद्दीक जान साहब ने खबर दी कि होटल इंतजामिया की जानिब से जो एक FIR की दरखास्त दिलवाई जा रही है और उनसे ये कहा जाएगा कि जी ये दरवाजे फलांग के और जबरदस्ती दाखिल हुए हैं, इनको इजाजत नहीं थी, और तहरीके तफ्ज़े आईने पाकिस्तान की जो क़यादत है उसके ऊपर FIR काटी जाएगी, और उसके बाद जो है ये फैसला किया जाएगा कि आया इनको बाहर निकलते ही गिरफ्तार करना है या कि बाद में गिरफ्तार करना है। ये सिद्दीक जान साहब की खबर है। लेकिन दूसरी जानिब जो इत्तलात ये है कि जो थाना सेक्रेटरिएट की पुलिस है उसने होटल के मैनेजर से इस वकुआ से मुतल्लिक बयान रिकॉर्ड कर लिया। वकुआ ये है कि आइन और कानून की बात करती ऑपोजिशन इस मुल्क का वकुआ है, तो उनके मुताबिक हमने इजाजत नहीं दी थी तो ये घुस गए हैं। तो मरियम नवाज खान जो GA की कॉरेस्पॉन्डेंट है, उनके मुताबिक जो होटल की इंतजामिया है उसने तहरीके तहफ़्फ़ुज़े आईने पाकिस्तान के खिलाफ जो उनके होटल के मालिक हैं उन्होंने थाना सेक्रेटरिएट में बाज़ाब्ता दरखास्त दे दी है और कहा है जी शुरका बगैर इजाजत के और बगैर NOC के होटल में दाखिल हुए, इसलिए इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। बिल्कुल ठीक है, कार्रवाई करें। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब को हथकड़ी पहनाएं, महमूद खान अचकज़ई को हथकड़ी पहनाएं, साहबजादा हामिद रजा को हथकड़ी पहनाएं, गफूर हैदरी साहब को हथकड़ी पहनाएं। उसके अलावा ये जो शाहिद खान अब्बासी हैं, मिफ्ता इस्माइल हैं, लियाकत बलोच है, इन सब को हथकड़ियां पहनाएं और दुनिया को दिखाएं इस मुल्क के अंदर हो क्या रहा है। हम अमलन सरजमीने बेआइन हैं ताकि लोगों को पता चले। तो अब जरा अच्छा हो दिन की रोशनी में कैमरों के सामने अगर ये गिरफ्तारियां हो जाएं तो मेरा ख्याल है जरा मुनासिब हो जाएगा। अब ये तो हो गया जो कुछ इस्लामाबाद के अंदर हुआ। इस्लामाबाद में एक और डेवलपमेंट फौजी अदालतों वाला केस है और इसी बात का रोना इस वक्त पूरी अपोजिशन और मीडिया भी रो रहा है। तो फौजी अदालतों का जो केस है उसकी समाअत पीर तक मुलतवी कर दी गई है और जो सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सिद्दीकी हैं
وہ آئندہ سماعت کے اوپر بھی دلائل جاری رکھیں گے. اور آج ایون جو سپریم کورٹ کا آئینی بینچ ہے وہ 9 مئی میں جو انسداد دہشت گردی عدالتوں نے فیصلے دیے ہیں ان فیصلوں کے اوپر انہوں نے بھی سوالات اٹھائے ہیں. کیسے؟ فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ جو انسداد دہشت گردی عدالتیں ہیں انہوں نے ان ملزمان کو تفتیش مکمل ہونے سے پہلے ہی قصوروار لکھ دیا. یعنی تحقیقات ہونی تھی، انویسٹیگیشن ہونی تھی، لیکن اس سے پہلے ہی قصوروار لکھ دیا. پتہ چلا کیسے؟ جسٹس محمد علی مظہر بولے کہ راولپنڈی اور لاہور کی عدالتوں کے جو حکم نامے ہیں ان کے الفاظ بالکل ایک جیسے ہیں. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ لگتا ہے کہ انسداد دہشت گردی عدالتوں کے جو ججز ہیں ان کی انگریزی کے کافی مسائل ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا یہ انگریزی کے مسائل کا ایشو نہیں ہے، یا ایسا نہیں ہے کہ وہ الفاظ ایک جیسے ہیں، بلکہ اس کی وجوہات کچھ اور ہیں. اور آج اس حساس اور سنجیدہ کیس کے اندر ہمیں پتہ چلا ہے کہ جو جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ ہیں وہ کہہ رہی تھی کہ میں تو ٹرک بھی چلا سکتی ہوں. ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے، آپ کو جو ہے وہ ورسٹائل ہونا چاہیے. اچھا، اس سے ہٹ کے آج سپریم کورٹ میں جو عمران خان کی ضمانت قبل از گرفتاری خارج کرنے کے خلاف حکومت کی درخواست تھی، اس کے اوپر آپ کہیے کہ سماعت ہوئی، یا دوسرے لفظوں میں کہہ لیجئے کہ بغیر کارروائی کے ملتوی ہوگی. جو ایڈیشنل پروسیکیوٹر ہیں انہوں نے کہا جی آئی ٹی رپورٹ جمع کرانے کی مہلت مانگی، جس کے بعد عدالت نے کیس کی سماعت جو ہے وہ مارچ کے دوسرے ہفتے تک ملتوی کر دی. کل اسی طرح سے باقی کیس کے اندر بھی ہم نے دیکھا ہے، اگر آپ کے پاس کیس نہیں ہوتا اور آپ نے تیاری کرنی ہوتی ہے، مزید دستاویزات دینی ہوتی ہیں، تو پھر بھائی پہلے تیاری کر کے آیا کریں آپ، جو ہے اس کے بعد آپ کو اچانک یاد آتا ہے. اچھا، ایک خبر آج دلچسپ تھی، اور خبر یہ تھی کہ نواز شریف جو ہے وہ آج صبح پتہ چلا جی ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ جو مسلم لیگ نون کا ہے وہاں پر پہنچ گئے، اور اس کے بعد ان کی پارٹی سے ملاقاتیں بھی ہوئیں. تو ان ملاقاتوں کے بعد جو خبر ہے وہ کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ احسن اقبال جو ہے انہوں نے پارٹی کے اہم امور کے اوپر نواز شریف کو بریفنگ دی، اور اس کے بعد مسلم لیگ نون جو ہے انہوں نے عید کے حوالے سے کچھ گرین سگنل دیا ہے کہ جی عید کے بعد جو مختلف شہر ہیں وہاں پہ مسلم لیگ نون مزید جلسے کرنا چاہتی ہے، اور ان جلسوں کو لے کے مسلم لیگ نون جو ہے انہوں نے آپس میں مشاورت کی ہے. اور نواز شریف نے پارٹی کو کہا ہے کہ جو عوامی رابطہ مہم ہے اس کو آپ مزید تیز کریں، نمبر 1. نمبر 2 جو ہے 1 سال کی جو حکومت کی کارکردگی ہے اس کارکردگی کو عوام کے سامنے رکھا جائے اور عوام کو بتایا جائے کہ ہماری پارٹی نے 1 سال میں کیا کیا ہے یا کس طریقے سے کام کریں. اس سے ہٹ کے خبر یہ ہے کہ، اور اس کے بعد ایک اور میں آپ کو اس میں بات بتانا چاہتا ہوں کہ چونکہ اس میں خیبر پختونخوا کی قیادت آج کے اجلاس میں شامل تھی، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ نواز شریف کو کہ آپ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے جو مختلف اضلاع ہیں ان کا دورہ کریں، چونکہ جی بی کے الیکشنز کے پرسپیکٹیو میں وہ کہہ رہے تھے. اچھا، اس سے ہٹ کے ایک اور ڈیولپمنٹ اس میں یہ تھی کہ جو خیبر پختونخوا سے عوامی نیشنل پارٹی کے ایک رہنما زاہد خان ہیں، ان کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ انہوں نے باقاعدہ نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لی ہے، اور جو صوبائی صدر ہیں امیر مقام، انہوں نے آج زاہد خان کی جو ملاقات ہے وہ ان سے کروائی ہے. اس بارے میں چونکہ ابھی آفیشلی کچھ نہیں کہا گیا، نہ فوٹیج جاری کی گئی ہے، یہ ہمارے ذرائع نے ہمیں اس بات کو کنفرم کیا ہے، تو غالباً جو مسلم لیگ نون کی آج آفیشل آئے گی، فوٹیج آئے گی یا اعلامیہ آئے گا، اس میں اس خبر کے حوالے سے ضرور کچھ ہوگا. تو یہ اہم ڈیولپمنٹس ہیں اب تک کی، اس حوالے سے جو ہے وہ مزید بھی نظر رکھیں گے، اب تک چیزیں پہنچائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.